बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 19A के हवाले से, जो कि राइट टू इन्फॉर्मेशन का हक़ देता है कि हर पाकिस्तानी का हक़ है कि अगर वो कोई मालूमात लेना चाहता है तो उससे कोई उसको मना नहीं कर सकता। हम जब राइट टू इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे तो हम साथ दो और आर्टिकल्स हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। एक इसमें जो दो कवानीन हैं, एक इसमें जो पंजाब ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2017 और दूसरा है द राइट ऑफ एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2017। और जो ट्रांसपेरेंसी पंजाब ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट ये 2013 का है, जबकि द राइट ऑफ एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2017 हम इसको भी साथ डिस्कस करेंगे। और इसमें दो मामलात मैं आपके साथ जो मौजूदा हालात के पेश नज़र मैं आपके साथ वो शेयर करूँगा जब हम इसको डिस्कस कर रहे होंगे 19A को। एवरी सिटीज़न shall have the right to have access to information in all matters of public importance, subject to regulation and reasonable restrictions imposed by law। अगर तो कहीं पर कोई रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं या जो रेगुलेशन हैं लॉ की, वो अगर मद्देनज़र नहीं होंगी या उसकी शर्त सामने नहीं होगी, तो हर पाकिस्तानी का ये हक़ है कि वो कोई भी पब्लिक मालूमात ले सकता है जो अवाम उन्नास के फ़ायदे के लिए हो या अवामी अहमियत की हामिल कोई भी इंफॉर्मेशन है। हर पाकिस्तानी का हक़ है कि वो उस तक एक्सेस हासिल कर सकते हैं। आप जानते हैं कि अक्सर लोग ये पूछना चाहते हैं कि हमारे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो मराआत और तनख्वाहें क्या हैं, हमारे जो फ़ौजी अफसरान हैं, जर्नैल हैं, उनकी तनख्वाहें और मराआत क्या हैं, हमारे जो वज़रा हैं उनकी तनख्वाहें और मराआत क्या हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन लोग इस वजह से पब्लिक इम्पोर्टेंस के मामलात हैं कि अवाम जानना चाहती है कि हमारे टैक्सों की बुनियाद पर किसको कितना नवाजा जाता है, कौन कितना कमाता है और कौन कितना पैसा अवाम के टैक्स का हड़प करता है। ये सारी चीज़ें अवाम जानना चाहती है और अवाम इस मामले को देखना चाहती है। अब इसके ऊपर दो मिसालें मैं आपके सामने रखूँगा। अब जानते हैं कि तोशा खाना जो एक केस इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बनाया गया था, और एक केस तो नहीं बना था लेकिन एक इल्ज़ाम लगाया गया था, उसमें एक दरख्वास्त बेसिकली दायर की गई थी। हमारा जो इंफॉर्मेशन कमीशन है, जो एक इन कवानीन के तहत जो मैंने आपको दो कवानीन बताए हैं, ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2013, इसके तहत एक इंफॉर्मेशन कमीशन बनाया गया था कि अगर कोई भी पाकिस्तानी चाहता है कि आर्टिकल 19A के तहत उसको कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहता है तो वो इंफॉर्मेशन कमीशन में दरख्वास्त देगा और इंफॉर्मेशन कमीशन उसके ऊपर उनको ये हक़ प्रोवाइड करता है और हक़ देता है कि आप वो हासिल कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन कमीशन दूसरे फ़रीक को बुलाता है और दूसरे फ़रीक को बुलाने के बाद इंफॉर्मेशन कमीशन उस पर फ़ैसला देता है और मुतलका इदारे को हुक्म जारी करता है कि आप ये इसको मुहैया करें। उसमें एक मामला तो था सुप्रीम कोर्ट के जो वहाँ पर अफसरान तैनात हैं और सुप्रीम कोर्ट के जो जजेज़ हैं उनकी तनख्वाहों का, मराआत का, उनके TA DA के बारे में एक दरख्वास्त एक पाकिस्तानी शहरी ने दी। और उस दरख्वास्त पर जो इंफॉर्मेशन कमीशन था उन्होंने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को भी बुलाया, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को बुलाने के बाद ये बात सामने आई कि इस केस के अंदर जो सारे का सारा मामला है वो ये है कि ये ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो आर्टिकल 19A के तहत सब्जेक्ट टू रेगुलेशन एंड रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज बाई लॉ, जो कानून ने इम्पोज किए रिस्ट्रिक्शंस, ये उसको मद्देनज़र रखता है और उसको सामने रखता है और इसके अलावा जो चीज़ें हैं उनको नहीं देखता। तो उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से इंफॉर्मेशन है वो इसमें कवर होता है रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस में, लेकिन इंफॉर्मेशन कमीशन ने उनकी जो प्ली थी उसको रिजेक्ट कर दिया और हुक्म जारी कर दिया कि ये जो सारा मामला है इसके ऊपर आप चले जाएं और आप इनको मुहैया करें। उस पर फिर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने उस फैसले को, इंफॉर्मेशन कमीशन के फ़ैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के में चैलेंज किया तो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि भाई आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं, आपको क्या लगा, आप क्यों वो इन्फॉर्मेशन बचाना चाहते हैं? अगर तो कहीं रूल्स एंड रेगुलेशन की बात है तो वजारत कानून देखेगी या वफाकी हुकूमत इस मामले को देखेगी, आप कैसे इसको चैलेंज कर सकते हैं? रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को वो दरख्वास्त वापस लेनी पड़ी थी और फिर फ़रोग़ नसीम साहब जब वफाकी वज़ीर कानून थे फिर वो दरख्वास्त दी गई थी और फिर वो दरख्वास्त सामने आई थी और उसमें जो चीज़ें थी वो भी सामने आई थी, लेकिन वो जो मामला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको रोक दिया था, जो आज तक वहाँ पर पेंडिंग है। दूसरा मामला ये था कि इमरान ख़ान और जो मौजूदा हुकूमत थी उससे ये पूछा जाए कि तोशा खाना में कौन कौन से तहाइफ आए हैं
اور پاکستان نے کس کس ملک کے سربراہ کو کیا تحفہ دیا ہے، یہ انفارمیشن مانگنے کے لیے ایک درخواست دی گئی تھی۔ اس درخواست پر جب وفاقی حکومت سے جواب طلب کیا گیا تو وفاقی حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ یہ جو معاملہ ہے، اس معاملے میں اصل چیز یہ ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ قوم کے سامنے ڈسکلوز ہو کہ ہم نے کس ملک کو کتنا تحفہ دیا ہے، کیونکہ یہ وہ ملک کا سربراہ انسلٹ فیل کرے گا۔ یہ جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہیں مختلف ممالک، ان کے درمیان ایک تعلق ہوتا ہے اور اس میں تحفے تحائف دیے جاتے ہیں جو کبھی پبلک نہیں کیے جاتے، اور یہ نہیں بتایا جاتا کہ فلاں ملک نے آپ کو یہ حقیر تحفہ دیا ہے، کوئی چھوٹا تحفہ دیا ہے، آپ نے کس کو کیا دیا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہمارا ریلیشن ہے مختلف ممالک کے ساتھ اس کو خراب کر سکتی ہے، اور اس وجہ سے کہا کہ اگر کوئی جاننا چاہتا ہے تو وہ اپنے تئیں آ کے پوچھ لے، لیکن اس کو ایز اے ڈاکومنٹ نہ دیا جائے جو پبلک نہ ہو۔ یہ انفارمیشن کمیشن اس پر بھی آرڈر جاری کر دیا کہ ان کو مہیا کیا جائے۔ وفاقی حکومت اس کو لے گئی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ معاملہ گیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا جی کہ کیوں نہیں بتانا چاہتے، کیوں توشہ خانہ کے جو معاملات ہیں اس کو آپ ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتے۔ اٹارنی جنرل صاحب اس وقت خالد جاوید خان صاحب تھے، انہوں نے یہ ساری ڈیٹیل عدالت کو بتائی کہ جب کوئی ملک کا سربراہ دوسرے ملک کے سربراہ کو کوئی تحفہ دیتا ہے تو وہ ان کے درمیان ایک ٹوکن آف لو ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ان کا ایک فرینڈلی ایک ریلیشنز ہیں دو ریاستوں کے، وہ اس کو دیکھا جاتا ہے۔ اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کیا کتنا دیا ہے، اس کی مالیت کتنی ہے، اور اگر یہ چیزیں دیکھنے لگی جائیں گی تو اس کے بعد جو ہمارا ان ریاستوں کے ساتھ تعلق ہے وہ خراب ہوگا۔ تو اس پر بھی پھر عدالت نے احکامات جاری کر دیے، اور جو اس وقت سب سے زیادہ جو شہباز شریف اور پیپلز پارٹی ہے جو کہتے تھے، مریم نواز کہتی تھیں کہ عمران خان کو توشہ خانہ سے کیوں بھاگ رہے ہیں اور اس کو پوری قوم کے سامنے رکھنا چاہیے، وہی لوگ پھر اس فیصلے کو، اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے، توشہ خانہ کی جو انفارمیشن ہے وہ نہیں دینی چاہیے۔ یہ اصل میں ایک کہانی ہے، اور اس کی جو آئین پاکستان، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آئین پاکستان نے جو آپ کو ہمیں جرنل ایک رائٹ دیا ہے، یہ جو انہوں نے اس میں ریسٹرکشنز لگا دی ہیں، اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ایکسیپشن کل دی جرنل رول۔ جو ایکسیپشن دے دی جاتی ہے وہ جرنل رول کو اٹھا کے پھینک دی جاتی ہے۔ آپ کہتے ہیں یہ آپ کے رائٹ ہیں، اور آگے ایک ایکسیپشن دے کے آپ ان ساروں کے اوپر پابندی لگوا دیتے ہیں۔ آپ حکومت کو ایک راستہ پرووائڈ کر دیتے ہیں کہ ریزنیبل ریسٹرکشنز، ان ریزنیبل ریسٹرکشنز میں ہی وہ سارے کا سارا جو حق ہے ہر پاکستانی شہری کا کہ وہ اس کو دیا جائے۔ ابھی حال ہی میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک سیکرٹری داخلہ کو ایک خط لکھا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو 25 مئی 2022 کو پی ٹی آئی کا لانگ مارچ تھا، اور جس میں شدید قسم کی شیلنگ کی گئی اور طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا، اس پر رائٹ ٹو انفارمیشن کے تحت اس میں آرٹیکل 19(a) کا حوالہ دیا گیا۔ اس میں جو پنجاب ٹرانسپیرنسی اینڈ رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ 2013 کا بھی حوالہ دیا گیا، اور رائٹ آف ایکسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ 2017 اس کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا گیا ہے کہ بتایا جائے کہ جو انڈیو اینڈ ایکسیسو فورس اینڈ یوزڈ اگینسٹ دی پروٹیسٹرز آف دی حقیقی آزادی مارچ، وہ طلب کیا گیا ہے کہ ہمیں بتایا جائے کہ آپ نے کتنے لوگوں کو استعمال کیا، آپ نے کتنا ریاست کا پیسہ، کتنے آپ نے اہلکاروں کو اس میں استعمال کیا، کتنے آپ نے شیل پھینکے، اس پر کتنا خرچہ آیا، وہ ساری انفارمیشن مانگ لی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ تو یہ رائٹ ٹو انفارمیشن کا جو حق ہے یہ آئین پاکستان ہمیں دیتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم اگلے جو ہے وہ آرٹیکل 20 پر بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔